अस्सलाम वालेकुम। अपने एक नए व्लॉग के साथ आज मैं फिर हाज़िर हूँ। आज जिस चीज़ का हम जिक्र करेंगे चचा जॉन के मुतालिक वो है कि ज़ुल्मीन कौन था। ज़ुल्मीन नाम सुन के कुछ हैरत तो हुई होगी कि ज़ुल्मीन ये किस किस्म का नाम है। ज़ुल्मीन से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है जनाब, और आज के व्लॉग में उसी का हम जिक्र करेंगे। मगर इसके लिए जो हमें जाना पड़ेगा वो हमें 20वीं सदी के अवाइल में जाना पड़ेगा। जैसा कि जॉन एलिया के जानने वालों के लिए ये बात कोई नई नहीं है कि हमारे ख़ानदान का ताल्लुक़ अमरोहा से है, और अमरोहा यूपी का वो इलाक़ा है, यूपी का वो कस्बा है जो कि दिल्ली से बहुत नज़दीक है। तो दिल्ली में जो भी हालात होते थे उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो आता था वो आता था अमरोहा पर। तो 1857 की जो जंग आज़ादी थी उसके बाद यूपी के आसपास के जो इलाके थे उनका बहुत बुरा हाल हो गया था। चचा जॉन बताते हैं कि हमारे अपने ख़ानदान की 11 फांसियाँ लगी थीं। तो जो इसके अलावा जिस किस्म के जो हालात थे, फाइनेंशियल जो क्राइसिस आया था उसके बाद, उसके बारे में चचा जॉन ने अपनी जो पहला मजमूआ है शायद उसमें उसका ज़िक्र भी किया है कि शुरू में 25 गांव थे जो बाद में एक एक करके निकलते गए, मतलब रहन रखते गए महाजन के पास, और उसमें से कई निकल गए और आखिरकार शायद 1 या 2 ही बचे थे, और बाद में वो भी नहीं बचे। मगर जितने दिन वो जायदाद रही उसको जो कंट्रोल करते थे वो अल्लामा शफ़ीक़ हसन एलिया, जॉन एलिया के वालिद जो थे, उनके बड़े भाई सैयद नसीर हसन करते थे कंट्रोल। सैयद नसीर हसन ख़ुद जो थे वो लावलद थे, और उनकी जो बेगम थी उनको मीठी कहा करते थे। पूरा अमरोहा उनको मीठी कहता था। बड़ी बारोब खातून और बड़ा कंट्रोल, मतलब समझ लें कि तमाम जितनी भी प्रॉपर्टी बची थी, जो भी गांव थे, जो ज़मीनें थीं, जो खेत थे, जो बागात थे, उन सब का वो कंट्रोल मीठी साहिबा के ही हाथ में था। तो उनका इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस था कि शफ़ीक़ हसन एलिया की जो शादियां हुई वो उनकी अपनी बहनों से हुई। पहले उन्होंने अपनी एक बहन से शादी करवाई, कुछ अरसे बाद उनका इंतकाल हो गया, और फिर जो बू मीठी की जो सबसे छोटी बहन थी नरजिस खातून, उन शफ़ीक़ हसन एलिया की शादी उनसे हुई। अच्छा, वो इस रिश्ते के बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं थी, मगर आज के 100 साल पहले का जो ज़माना था, आप सोच सकते हैं कि कोई लड़की कैसे इनकार कर सकती है कि मैं तो उससे शादी नहीं कर रही। ऐसा ही हुआ, शादी तो हो गई, मगर वो शादी सिर्फ़ घर वालों की खुशनुदी ही हासिल कर सकी। एक अच्छी जो एक मैरिटल लाइफ होती है वो मेरे ख़्याल से, जो मैंने जितना सुना है चचा जॉन से, रईस अमरोवी से, और अपनी नानी से सैयदा ज़ैनब खातून से, उससे यही अंदाज़ा होता है कि वो कोई बहुत हैप्पी मैरिड लाइफ नहीं थी उन लोगों की। तो उस दरमियान वो कहानियाँ भी उन्होंने बनानी शुरू की सैयदा नरजिस खातून ने, और वो रईस अमरोवी को वो कहानियाँ सुनाती थी। वो कहानी इस किस्म की थी जिस जो मुझे बाद में चचा जॉन ने भी सुनाई कि एक भाई ने अपनी बहन से शादी का इजहार कर दिया, और उसने कहा कि भाई ये हो ही नहीं सकता, कैसे हो सकता है एक बहन भाई की शादी हो जाए। और उसके सारे घर वाले जो थे लड़के के, यानी कि उस लड़की के माँ बाप, उन्होंने कहा नहीं, अब तो उसने कह दिया शादी तो होगी। तो उस लड़की ने किया ये कि वो एक चंदन के पेड़ पे चढ़ गई, और उसने कहा कि मैं शादी नहीं करूँगी और मैं इस दरख्त से नीचे भी नहीं उतरूँगी। एक एक करके उसको तमाम घर वाले आके मनाते रहे कि तू अब नीचे आ जा, और वो ये दुआ करती रही कि जो चंदन का पेड़ है ये बढ़ता जाए ताकि वो उस शादी से बच जाए। इस किस्म की उन्होंने कहानियाँ भी बनाई रखी थी उन खातून ने। तो चचा जॉन वगैरह उन कहानियों के ज़ेर असर पले बढ़े। अच्छा, उन खातून जो थी, मैं यानी कि मेरी पर नानी सैयदा नरजिस खातून, उनके ऊपर एक जिन आशिक हो गया। ये एक अजीब सी बात है। नरजिस खातून बला की खूबसूरत खातून थी, अपने ज़माने में उनको लोग फ़रंगन कहते थे। जॉन एलिया ये बताते हैं कि इनका पूरा जो ननिहाल था जॉन एलिया का, वो सुर्ख व सफ़ेद और काफ़ी खूबसूरत, भूरे बाल, ग्रीन आइज़, इस किस्म के थे। और जो जॉन एलिया का धदियाल था वो सांवली रंगत के और ज़रा मामूली सूरत शक्ल के लोग थे। तो चचा जॉन कहते थे कि हमारे ख़ानदान में जो अच्छी सूरत आई है वो ननिहाल की तरफ से आई। तो बात हो रही थी जिन की, तो हाँ, उनके ऊपर एक जिन आना शुरू हो गया,
اور وہ جس وقت وہ جن کا آتا تو وہ مرد کے آواز میں بولتی ہیں اور اپنا نام بتاتی ہیں کہ میں ظلمین ہوں. ان کے آنا شروع ہوا, پورا خاندان بے حال ہو گیا, پریشان ہو گیا, مگر شفیق حسن کا یہ کہنا تھا کہ یہ نرجس خاتون جو ہیں مکر کر رہی ہیں. خیر, یہ گرمیوں کی دوپہر تھی اور آپ کو تو پتہ ہے کہ یو پی انڈیا میں امروہہ کی جو گرمی ہے وہ کس قیامت کی گرمی ہوتی ہے. اس گرمی میں امروہہ میں گرمی اس لیے بہت زیادہ ہوتی ہے کیونکہ امروہہ جو مشہور ہے وہ دو چیزوں کے لیے مشہور ہے, آم اور روہو مچھلی. اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ جہاں تیز گرمی نہیں پڑے گی وہاں آم پکے گا کیسے. خیر اینی وے, واپس آتے ہیں اپنی کہانی کی طرف. گرمیوں کی تیز دوپہر تھی تو شفیق حسن دوسرے محلے میں کسی کے گھر بیٹھے ہوئے تھے. وہاں کہہ لیں گے یہ نرجس خاتون جو ہے نا یہ سب ڈرامے بازی کرتی ہیں کہ ان کے اوپر جن آتا ہے, کوئی جن ون نہیں ہے. اچھا, یہ بات جس وقت یہ کر رہے تھے جس گھر میں بیٹھ کے, اس گھر سے 1 کلومیٹر دور نرجس خاتون اپنے گھر میں تھی. نرجس خاتون کے اوپر فوراً دورہ پڑا اسی وقت, اور جس وقت وہ یہ بات کر رہے تھے دورہ پڑا, اور وہ ظلمین کی آواز میں انہوں نے بولنا شروع کیا. انہوں نے کہا بکواس کر رہا ہے یہ شفیق حسن, یہ جو بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ کیا کہتے ہیں میں مکر کرتی ہوں, یہ جھوٹ بول رہا ہے یہ. اور وہ ظلمین کی آوازیں بولی کہ یہ میرے وجود سے انکار کر رہا ہے. اچھا, یہ بڑا عجیب و غریب واقعہ ہے جس کو آج تک کوئی بھی نہیں سمجھ پایا کہ یہ کیا ہوا, کیسے ہوا, یہ کس طرح ان کو پتہ چلا. آئی ڈونٹ نو کیا ہے اس کی لاجک کیا ہے. چچا جان بھی اس بات پہ حیران تھے کہ اماں نے یہ بات کیسے کی. اچھا, جن دنوں کی یہ بات ہے کہ یہ ظلمین کا سلسلہ چل رہا تھا, انہی دنوں نرجس خاتون نے جان ایلیا کو کنسیو کیا. جب جان ایلیا پیدا ہوئے تو سب سے پہلے انہوں نے, جب پیدائش کے بعد یہ بچہ جو تھا جب ہاتھ میں آیا تو انہوں نے ایک زوردار قہقہ لگایا. تو جو دائی تھی جو ولادت میں جس نے معاونت کی تھی وہ ڈر گئی, چیخ مار کے چلی گئی. تو چچا جان بعد میں یہ کہتے تھے کہ جو ظلمین کا جو پورا قصہ ہے تو اماں پہ ہسٹیریا کے دورے پڑتے تھے کیونکہ اماں جو تھیں وہ خود اس شادی کے لیے تیار نہیں تھیں اور بحالت مجبوری انہوں نے یہ شادی کی تھی. تو یہ تھی ظلمین جن کی کہانی, اور جو چچا جان کی ہی زبانی ہم تک پہنچی, ورنہ 100 سال پرانی کہانی خاندان میں سینہ بسینہ نہ چلے تو پھر کہاں تک ایسے پہنچ سکتی ہے. تو اب مجھے لگتا ہے کہ چچا جان بھی ایک جنی تھے. جس انداز میں چچا جان کام کرتے تھے, ایک پرفیکشنسٹ تھے کہ کسی چیز سے وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے تھے جب تک وہ چیز بالکل ایکوریٹ, جب تک پرفیکٹ نہ ہو. اور وہ ان کی شاعری میں آپ کو چھلکتا نظر بھی آتا ہوگا. اچھا, اب میں اگلے ولاگ میں جو ذکر کروں گا, ابھی میں نے وہ ذکر تو کیا کہ شاہ جہاں جو تھا بادشاہ, اس کے زمانے میں میرے ننیال کو جاگیریں عطا ہوئی تھیں. وہ جاگیروں کے کاغذات جب چچا جان پاکستان آئے تو وہ کاغذات اپنے ساتھ لے کر آ گئے تھے. اور وہ کاغذات کہاں گئے, کس نے ان کاغذات کے ساتھ کیا کیا, یہ ایک کہانی ہے جو میں اگلے ولاگ میں بتاؤں گا. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اب ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں. اب میرے خیال سے آپ ظلمین کو اچھی طرح جان چکے ہوں گے کہ اس کا جان ایلیا سے کیا تعلق تھا. بہت بہت شکریہ.